बन के चली है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। एक मरतबा फिर आपको ARY डिजिटल नेटवर्क पर हमारी ये खुसूसी ट्रांसमिशन सलाम या ज़ैनब रदी अल्लाह ताला अन्हा खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन किराम, ये वो लम्हात हैं पाकिस्तान के वक्त के मुताबिक कि जब इमाम अली मकाम सैयदना हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु लाशें समेट रहे थे। और अगर हम इस वक्त को मद्देनज़र रखें तो गालिबन हज़रत कासिम भी शहीद हो चुके हैं, हज़रत अली अकबर भी शहीद हो चुके हैं, हज़रत औन मोहम्मद भी शहीद हो चुके हैं। और ये वो लम्हात हैं कि शायद हम कह सकते हैं कि इमाम अली मकाम सैयदना हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने गाजी अब्बास अलमदार रदी अल्लाह ताला अन्हु को मशकीज़े और छागल भरने के लिए फुरात की तरफ भेजा है। नाज़रीन किराम, मुल्क भर में बल्कि पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ यजीदी फ़िक्र से नफ़रत करने वाले मौजूद हैं, और यकीनन यजीदी फ़िक्र ही से नफ़रत की जाती है, और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के चाहने वाले मौजूद हैं, इमाम अली मकाम सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की याद मनाई जा रही है। हमारी इस ट्रांसमिशन में इस वक्त बड़ी खुशनसीबी है कि दो ऐसी कद आवर शख्सियात हमारे साथ मौजूद हैं जिनका नाम किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। तंजीम मदारिस अहले सुन्नत पाकिस्तान के आप सरबराह हैं, मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी पाकिस्तान के आप चेयरमैन हैं, इत्तिहाद तंजीमात मदारिस दीनिया इसके आप सरबराह हैं। इत्तिहाद के लिए, यकजहती के लिए आपकी कोशिशें किसी से ढकी छुपी नहीं हैं। वो कि आपको तनकीद का निशाना भी बनाया जाता है, और रोयत हिलाल के मसले पर आप जितना यकजा करने की कोशिश करते हैं लोग उतना ही दूर भागते हैं, लेकिन आपने कभी भी इस अलम को गिरद नहीं दिया। तशरीफ फरमा है मुफ्ती आज़म पाकिस्तान प्रोफेसर मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। और इनके साथ हाजिर मौजूद हैं हमारे बहुत ही काबिल एहतराम, आजकल तो माशाअल्लाह मुताद्दिद टेलीविज़न चैनल्स पर आप इनको सुन सकते हैं, देख सकते हैं, बहुत इश्क में डूब कर अक़ीदत से लबरेज गुफ्तगू फरमाते हैं। ये आप ही का एजाज़ है, आप ही का अंदाज़ है। साबिक़ डायरेक्टर शेख ज़ैद इस्लामिक सेंटर यूनिवर्सिटी ऑफ कराची, प्रोफेसर शोबा इस्लामियात जिन्ह यूनिवर्सिटी बराए ख़वातीन कराची, हमारे बुज़ुर्ग हैं, हमारे मोहतरम हैं, और हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला इनका साया हम पर तादीर सलामत रखे। प्रोफेसर डॉक्टर फजल अहमद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। तबीयत ठीक है आपकी? अल्लाह करम है सारे। कबल इसके कि मैं प्रोफेसर मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करूँ, एक कॉलर हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है, उनसे गुफ्तगू कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह जी। कौन साहब बात कर रहे हैं? सर मोहम्मद अदनान बात कर रहा हूँ कराची गार्डन एरिया से। जी मोहम्मद अदनान साहब फरमाइए। सर आपसे एक सवाल था कि हज़रत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को किस वक्त जहर दिया गया, यानी वो टाइम कब था? हज़रत इमाम हुसैन को तो 10 मुहर्रम को, यानी 10 मुहर्रम है। जी बिल्कुल ठीक है, ठीक है जनाब। मुफ्ती साहब, आज पूरी दुनिया में इमाम अली मकाम सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की याद में ज़िक्र भी हो रहा है, मजालिस भी हैं, मजालिस अज़ा भी हैं, ज़िक्र शहादत हुसैनी भी है। मैं ऐसी एक सवाल आपसे करूँ एक तालिब इल्म की हैसियत से, क्या हम इन महफिल को, इन अय्याम में लोगों के जोश खरोश को देखते हुए इसे अक़ीदत की महराज कह सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाशुबा अपने अपने अंदाज में तमाम मकातिब फ़िक्र के लोग इमाम अली मकाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपके अहले बैत अतहार और आपके जमी आवान व अंसार रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की बेमिसल बेमिसाल कुर्बानियों की याद ताज़ा करते हैं, उसको बयान करते हैं, अक़ीदत का इजहार करते हैं। लेकिन मेरे नज़दीक ये इजहार अक़ीदत तो है, मेराज ये अक़ीदत नहीं है। इजहार अक़ीदत है, क्योंकि हम सहल कोश बन गए हैं,
ہم نے اپنے لیے آسان راستہ اختیار کر لیا، جی علامات کو ہم اپنا لیتے ہیں اور اسے اصول کا درجہ دے دیتے ہیں، لیکن حقیقت سے دور ہو جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر منا میں ہم جمرات کو کنکریاں مارتے ہیں، جمرہ اولا، وسطی اور عقبہ، لیکن اپنے اندر اگر کوئی شیطان یا شیطانی خواہشات پرورش پا رہی ہیں تو ان کو ہم رجم نہیں کرتے، ان کو ہم کچلنے اور ختم ہونے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ میرے نزدیک امام علی مقام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عقیدت کی معراج یا عقیدت کی حقیقت یہ ہونی چاہیے کہ وہ مقاصد، وہ آدرش جن کے لیے انہوں نے تاریخ انسانیت کی یہ بے مثال قربانی پیش کی، ان کی طرف ہم قدم بڑھاتے۔ ہمارے سامنے اقدار حسینی اور اقدار یزیدی کا ایک تقابلی جائزہ ہوتا، اور پھر ہم اقدار یزیدی کو جھٹک کر اقدار حسینی کی طرف قدم بڑھاتے، ان کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کرتے، مقصد شہادت حسین کو پانے کی کوشش کرتے، لیکن ایسا نہیں ہو رہا۔ میں ایک جگہ مکالمہ کر رہا تھا، چینل والے نے اب ٹیلی فون پر لیا تو میں نے ان سے عرض کیا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس مقصد کے لیے گئے تھے وہ مقصد تو نظام کو بدلنا تھا، تو وہ فرمانے لگے کہ یہ تو سیاست کی بات ہو جائے گی، آپ انفرادی اصلاح کی بات کیجئے۔ سیدھی سی بات ہے۔ تو میں نے کہا حضور، کیا امام حسین کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے تمام اہل بیت اطہار اور اوان و انصار کو لے کر کسی تبلیغی چلے پر گئے ہوئے تھے؟ بہت یا کسی پیری مریدی کے آپ کوئی حلقہ جمانے کے لیے گئے ہوئے تھے؟ وہ نظام کو بدلنے کے لیے، نظام کو چیلنج کرنے کے لیے گئے تھے۔ اگر کسی تبلیغی چلے پہ گئے ہوتے تو کسی یزید وقت کو ان سے کوئی پریشانی نہ ہوتی، کوئی تفکر نہ ہوتا، بلکہ وہ معاون بنتا کہ آپ اس کام میں لگے رہیں اور ہم آپ کے مددگار بنیں گے۔ تو ان کے لیے مشکلات تو پیش ہی اس لیے آئیں کہ وہ نظام کو بدلنے گئے تھے، وہ باطل قدروں کو بدلنے کے لیے گئے تھے۔ منہاج نبوت پر جو خلافت راشدہ کا ایک شعار اور رول ماڈل چلا رہا تھا، جو تبدیل ہو رہا تھا، وہ اس کے آگے بند باندھنے چلے گئے تھے اور اس کو پلٹ کر منہاج نبوت کی طرف منتقل کرنے کے لیے گئے تھے۔ تو ظاہر ہے کہ یہ تو باطل کے لیے چیلنج تھا۔ جیسے آج بھی اگر ہم مغرب میں جا کر کوئی تبلیغی اجتماعات کر لیں اور طرح کے اجتماعات کر لیں تو ان کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے، نہ ان کو کوئی پریشانی ہے۔ وہ جو پولیٹیکل اسلام کی بات کرتے ہیں، جس سے الرجک ہوتے ہیں، وہ تو اس لیے کہ یہ اسلام نظام کو بدلنے کی بات کرتا ہے، نظام ظلم کو تبدیل کرنے کی بات کرتا ہے، نظام فساد کو تبدیل کرنے کی بات کرتا ہے، نظام عدل کو لانے کی بات کرتا ہے، امانت و دیانت اور صداقت و شجاعت کی قدروں کو واپس لانے کی بات کرتا ہے۔ ان قدروں کو قبول کرنے کے لیے آج کوئی بھی تیار نہیں ہے۔ جتنی بڑی تعداد میں آج یہ عقیدت کے لیے نکلے ہیں، میں کہتا ہوں کہ اتنی مین پاور، اتنی افرادی قوت اگر مجتمع ہو کر اقدار حسین کے لیے کھڑی ہو جائے، کیا بات، اور اپنے قریب جو ہمیں یزید نظر آئیں ان کے مقابل استقامت کے ساتھ کھڑی ہو جائے، تو پھر کربلا زندہ ہو جائے۔ اللہ اکبر۔